अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। दुआओं का गुलदस्ता। दुआएं जो अल्लाह ताला ने पैगंबरों को सिखाई और कबूल भी की, जिनमें रिज्क, माल, औलाद, सेहत, बीमारी वगैरह हर किस्म की दुआ शामिल है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं, और तुम्हारे परवरदिगार ने कहा है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। बेशक जो लोग तकब्बर की बिना पर मेरी इबादत से मुंह मोड़ते हैं, वो जलील होकर जहन्नम में दाखिल होंगे। तो दुआ कीजिए नाजरीन। आपसे दरख्वास्त है कि आगे बताई गई कुरान करीम की दुआओं में से देखें कि कौन सी दुआ आपकी हाजत से मुताबिकत रखती है, जिनमें ज़िंदगी, सेहत, कामयाबी, दौलत, रिज्क, इल्म, औलाद, जन्नत, निजात वगैरह हर किस्म की दुआएं शामिल हैं। तो नाजरीन, आगे अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि इन दुआओं का विर्द जब किसी पैगंबर या किसी नेक शख्स ने किया तो मैंने कबूल कर लिया। आपसे गुजारिश है कि आप बार बार ये वीडियो देखें या दुआएं याद कर लें, लिख लें। तमाम के ऊपर सूरत नंबर और आयत नंबर लिख दी गई है ताकि आप रेफरेंस के तौर पर कुरान करीम से देख सकें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ का तर्जुमा है, ए हमारे रब, हमने अपने ऊपर जुल्म किया। अब अगर तूने हमसे दरगुजर ना फरमाया और रहम ना किया तो यकीनन हम तबाह हो जाएंगे। इसकी अरेबिक भी है, इसकी इंग्लिश भी है। नाजरीन, ये याद कर लीजिए। हज़रत यूनुस की दुआ, आयत करीमा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। नहीं है कोई खुदा मगर तू पाक है, तेरी ज़ात बेशक मैंने कसूर किया, ए खुदा मुझे माफ़ कर दे। तो ये बहुत ख़ास दुआ है नाजरीन, ये भी आप याद कर लीजिए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ, इन्नी मसन्नी अद्दुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। मुझे बीमारी ने आ लिया है और तू बेहतरीन रहम करने वाला है। नाज़रीन, जो कोई शख्स बीमार हो तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ये दुआ पढ़े। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ, ये भी आप याद कर लीजिए। ए परवरदिगार, ए हमारे परवरदिगार, मुझे, मेरे वालिदैन और तमाम मोमिनीन को बख्श दे जिस दिन हिसाब कायम हो। तो ये अभी आप करते रहिए नाजरीन, यौमुल क़यामत ये दुआ आपके काम आएगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक और दुआ जो कि बहुत ही ख़ास है, ये भी आप याद कर लीजिए नाजरीन। ए हमारे रब, हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले, तू सब की सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। ए रब, हम दोनों को मुस्लिम यानी मतीर फरमा बना, हमारी नस्ल से एक ऐसी कौम उठा जो तेरी फरमा बरदार हो। हमें अपनी इबादत के तरीके बता और हमारी कोताहियों से दरगुजर फरमा। तू बड़ा मुआफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक और दुआ, ए हमारे परवरदिगार, आप ही पर हमने भरोसा किया है और आप ही की तरफ हम रुजू हुए हैं और आप ही की तरफ सबको लौट कर जाना है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ, ए रब, मुझे और मेरे भाई को माफ़ कर दे और हमें अपनी रहमत में दाखिल फरमा, तू सबसे बढ़कर रहीम है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एक और दुआ जनाब, ये नोट कर लीजिए। मेरे परवरदिगार, जो कोई बेहतरी तू मुझ पर ऊपर से नाजिल कर दे, मैं उसका मोहताज हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एक और दुआ नाजरीन, परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरह सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। इस दुआ को भी नोट कर लीजिए। कोई भी काम करने से पहले ये अगर आप पढ़ लेंगे दुआ तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके काम आसान कर देगा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ नाजरीन, ऐ मेरे रब, तूने मुझे हुकूमत बख्शी और मुझको बातों की तह तक पहुंचना सिखाया। ज़मीन व आसमान के बनाने वाले, तू ही दुनिया और आखिरत में मेरा सरपरस्त है। मेरा खात्मा इस्लाम पर कर और अंजाम कर मुझे सालिहीन के साथ मिला। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, बहुत ही प्यारी दुआ है, इसे भी याद कर लीजिए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ,
اے میرے رب مجھے قابو میں رکھ کے میں تیرے اس احسان کا شکر ادا کرتا رہوں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیا، اور ایسا عمل صالح کروں جو تجھے پسند آئے، اور اپنی رحمت سے مجھ کو اپنے صالح بندوں میں شامل کر۔ حضرت لوط علیہ السلام کی دعا: میرے پروردگار ان مفسدوں کے مقابلے میں میری مدد فرمائیے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی دعا: اے میرے پروردگار ہم پر صبر کے دہانے کھول دے اور ہمیں لڑائی میں ثابت قدم رکھ اور لشکر کفار پر فتح یاب کر۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی دعا: اے ہمارے رب ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دے، اور تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی دعا: اے میرے پروردگار میری بھی بخشش فرما دیجیے، میرے والدین کی بھی، ہر اس شخص کی بھی جو میرے گھر میں ایمان کی حالت میں داخل ہوا، اور تمام مومن مردوں اور مومن عورتوں کی بھی، اور جو لوگ ظالم ہیں ان کی تباہی کے سوا کوئی اور چیز عطا نہ فرمائیے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی ایک اور دعا جو کہ قرآن الکریم میں ہے: پروردگار میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں کہ ایسی چیز کا تجھ سے سوال کروں جس کی حقیقت مجھے معلوم نہیں، اور اگر تو مجھے نہیں بخشے گا اور مجھ پر رحم نہیں کرے گا تو میں تباہ ہو جاؤں گا۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا: پروردگار مجھے اپنی جناب سے اولاد صالح عطا فرما، تو بے شک دعا سننے اور قبول کرنے والا ہے۔ جو لوگ حضرت زکریا علیہ السلام کی ایک اور دعا: پروردگار مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور تو سب سے بہتر وارث ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا: رب زدنی علما، اے پروردگار مجھے مزید علم عطا فرما۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور دعا: اے میرے رب حق کے ساتھ فیصلہ کر دے، اور لوگوں تم جو باتیں بناتے ہو ان کے مقابلے میں ہمارا رب رحمان ہی ہمارے لیے مدد کا سہارا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور دعا: اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور ہمیں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ نیک لوگوں کی دعائیں جو اللہ تعالیٰ نے قبول کی، یعنی جو لوگ پیغمبر تو نہیں تھے لیکن قرآن کریم میں اللہ نے ان کا ذکر کیا کہ انہوں نے جب دعا کی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں قبول فرمائیں۔ وہ کون کون تھے؟ حضرت آسیہ جو کہ فرعون کی بیوی تھی، ان کی دعا کیا تھی؟ پروردگار جنت میں میرے لیے اپنے پاس سے گھر بنا دیا۔ اصحاب کہف کی دعا: اے ہمارے پروردگار ہم پر اپنے ہاں سے رحمت نازل فرما اور ہمارے کام درستگی کے ساتھ سامان مہیا کر۔ اصحاب کہف کا آپ نے قصہ پڑھا ہوگا ناظرین، یہ ان کی دعا تھی جب وہ ایمان لائے اور غار میں چلے گئے۔ تو یہ دعائیں تھی ناظرین، بیان کی گئی دعائیں قرآن الکریم سے ہیں، اور آپ سب سے گزارش ہے کہ انہیں بار بار دہرائیے۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور قبول کرتا ہے۔ آمین یا رب العالمین۔